नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन, आज पाकिस्तान में जाली डिग्रियों पे छिड़ी हुई बहस में एक नई बहस का एक नए बाब का आगाज उस वक्त हो गया जब पाकिस्तान के वजीर तालीम सरदार आसिफ अहमद अली साहब ने यह कह डाला कि हायर एजुकेशन कमीशन ऑफ पाकिस्तान वजारत तालीम के मातहत है, वजारत तालीम से फंडेड है और वजारत तालीम की मर्जी और इजाजत के बगैर कुछ करने का मजाज नहीं है। हमारे सामने दो बुनियादी सवाल खड़े होते हैं। एक तो यह कि सरदार आसिफ अहमद अली साहब का यह अछूता अनोखा मौकफ किस हद तक दुरुस्त है, और दूसरा यह कि जाली डिग्रियों की इस बहस में वफाकी हुकूमत के लिए, पीपल्स पार्टी की वफाकी हुकूमत के लिए आखिर इतना बड़ा क्या खतरा है कि रोज इन डिग्रियों की वेरिफिकेशन के प्रोसेस को, अमल को स्लो करने के लिए, सुस्त करने के लिए नए नए हथकंडे इख्तियार किए जा रहे हैं। इन दो बुनियादी सवालों के साथ मेरे साथ स्टूडियोज में तशरीफ रखते हैं पाकिस्तान के मुमताज मीडिया की शख्सियत और तज्जियानगार डॉक्टर शाहिद मसूद, प्रेसिडेंट ARY न्यूज। डॉक्टर साहब के साथ तशरीफ रखती हैं डॉक्टर फिरदौस आशिक ऐवान साहिबा, मिनिस्टर पॉपुलेशन वेलफेयर, और डॉक्टर साहिबा के साथ तशरीफ रखते हैं जफर अली शाह साहब, एडवोकेट सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान, ताल्लुक PMLN से है। और नाज़रीन, हमारे साथ लाइन पे इस वक्त हमें सुन रही हैं हायर एजुकेशन कमीशन ऑफ पाकिस्तान की मेंबर, एक्स सेनेटर राजीना आलम खान साहिबा। और ये बताता चला जाऊं कि राजीना आलम इससे पहले सेनेट स्टैंडिंग कमेटी फॉर एजुकेशन एंड साइंस एंड टेक्नोलॉजी की चेयरपर्सन भी रह चुकी हैं। लेकिन नाज़रीन, सबसे पहले मैं आपको वो क्लिप दिखाना चाहता हूं जो आज पाकिस्तान के एजुकेशन मिनिस्टर सरदार आसिफ अहमद अली साहब ने हायर एजुकेशन कमीशन के हवाले से जो कुछ कहा, वो जरा सुन लें। जहां तक चेयरमैन साहब का ताल्लुक है, वो फेडरल गवर्नमेंट के रूल्स ऑफ बिजनेस की खिलाफवर्जी कर रहे हैं। हमें इससे कोई इख्तलाफ नहीं, डिग्रीज की वेरिफिकेशन के उसकी बात नहीं हम कर रहे, और ना ही हमारा कोई ऐसा इरादा है कि हम सुप्रीम कोर्ट के फैसले के ऊपर अमल दरामद ना करें। हमने करना है फैसला, ये हुकूमत का फर्ज है। जो सुप्रीम कोर्ट की जैसी है ना, उसका हमने एहतराम करना है और उसकी इम्प्लीमेंटेशन करानी है। मगर इम्प्लीमेंटेशन जो होती है वो रूल्स के मुताबिक होती है। ये नहीं कि एक गवर्नमेंट का कोई झैली इदारा जो कि हायर एजुकेशन कमीशन है, वो सब रूल्स को वायलेट करके जो दिल चाहे करें, क्योंकि उसमें पॉपुलैरिटी है और मीडिया में उनकी आजकल बड़ा चर्चा है। तो मीडिया में चर्चा अपनी जगह पे है, वो उन्हें शौक है तो फिर इस्तीफा दे के मीडिया के हीरो बन जाए। पहली बात है कि उस हायर एजुकेशन कमीशन को हमसे इजाजत लेके आगे मिनिस्ट्री से डील करना है, हमारे इजाजत के बगैर वो नहीं कर सकते। दूसरी बात यह है कि उनको मिनिस्ट्री ऑफ लॉ में जाना पड़ता है रूल 16 के तहत। जितनी भी मिनिस्ट्रीज हैं उनको सबको हर जो मामला इंटर मिनिस्ट्रियल हो, एक वजारत से ज्यादा हो, उनको मिनिस्ट्री ऑफ लॉ में जाना पड़ता है। अब मोहतरम चेयरमैन साहब ने किस चीज की परवाह नहीं की, बिलाखिर प्राइम मिनिस्टर साहब ने मीटिंग बुलाई और मीडिया में न जाने क्या कुछ कहा गया उस मीटिंग के बारे में। मैं मौजूद था, ना उनको इस्तीफे का कहा गया, ना उन पे कोई दबाव डाला गया, बल्कि उनको बताया गया कि उनके भाई साहब के बारे में प्राइम मिनिस्टर ने खुद उन्होंने कहा कि मैंने हुक्म दिया है कि इनको छोड़ा जाए। मगर इसके साथ साथ प्राइम मिनिस्टर साहब ने यह भी हुक्म दिया कि हर इदारों को रूल्स ऑफ बिजनेस के मुताबिक चलना है। अभी आपने सुना सरदार आसिफ अहमद अली को, वजीर तालीम को, 3 पॉइंट्स बड़े इंपॉर्टेंट उनके निकलते हैं। पहली बात तो यह है कि हायर एजुकेशन ऑफ कमीशन जो एक झेली सबऑर्डिनेट इदारा है वजारत तालीम का। दूसरा यह है कि हायर एजुकेशन ऑफ कमीशन जो है वो रूल्स ऑफ बिजनेस जो है फेडरल गवर्नमेंट के, उनको वायोलेट कर रहा है। और तीसरा यह कि हायर एजुकेशन कमीशन को कुछ भी करने से पहले वजारत तालीम की इजाजत जो है वो चाहिए, और इजाजत के बगैर वो कुछ भी करने का मजाज नहीं। वजीर तालीम साहब के ये जो क्लिप हमने आपको सुनाया, उनका ये बयान देने के बाद हायर एजुकेशन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने भी एक प्रेस रिलीज इशू की जिसके के इंपॉर्टेंट पॉइंट्स ये हैं। हायर एजुकेशन कमीशन की, मैं आप स्क्रीन पे भी आ जाएगा, कि हायर एजुकेशन कमीशन 2002 में एक ऑर्डिनेंस के तहत के जरिए कायम किया गया और एक खुद मुख्तार इदारे की हैसियत से इसका दायरा कार पूरे पाकिस्तान तक है, और यह वजारत तालीम के नहीं बल्कि वजीर आजम पाकिस्तान के मातहत है। और इसके दायरा कार में बुनियादी पॉलिसियां तश्कील देना और मुल्क की समाजी और इक्तसादी तरक्की के लिए इदारों के लिए रहनुमा असूल वज़ा करना शामिल है। 2002 के ऑर्डिनेंस के तहत कमीशन के इख्तियारात और दायरा कार में मुल्क के अंदर और बैरून मुल्क जारी होने वाले डिप्लोमा, सर्टिफिकेट और डिग्रियों की शनाख्त और उनके मसावी होने की तस्दीक करना शामिल है।
ہائر ایجوکیشن کمیشن پاکستان اور بیرون ملک جاری ہونے والی ڈگریوں کی شناخت کا واحد ادارہ ہے۔ ہائر ایجوکیشن کمیشن حکومت پاکستان کے اصول و ضوابط کے عین مطابق اپنی ذمہ داریاں پوری کر رہا ہے، لہٰذا حال ہی میں میڈیا میں ہائر ایجوکیشن کمیشن کے دائرہ کار اور اس کی ڈگریوں کی تصدیق کرنے کے اختیارات سے متعلق شائع ہونے والی رپورٹیں درست نہیں ہیں، لہٰذا یہ واضح کر دیا گیا ہے کہ ہائر ایجوکیشن کمیشن پاکستان ہی ڈگریوں کی شناخت کا واحد ادارہ ہے۔ ناظرین، میرے ساتھ لائن پہ ہیں رازینہ عالم خان صاحبہ، جو میں نے آپ کو بتایا تھا کہ ممبر ہائر ایجوکیشن کمیشن آف پاکستان بھی ہیں، اور اس سے پہلے ایک سینیٹر ہیں اور سینٹ کی اسٹینڈنگ کمیٹی آن ایجوکیشن، سائنس اینڈ ٹیکنالوجی کی چیئرپرسن رہ چکی ہیں۔ رازینہ عالم خان صاحب، میرا آپ سے پہلا سوال یہ ہے کہ کیا ہائر ایجوکیشن کمیشن آف پاکستان وزارت تعلیم کے ماتحت ہے جیسے کہ ایجوکیشن منسٹر کہہ رہے ہیں؟ جی شکریہ ڈاکٹر صاحب، میں سمجھتی ہوں کہ یہ بڑے افسوس کی بات ہے کہ اتنے بڑے ادارہ جو کہ ہائر ایجوکیشن کمیشن ہے، اس کے بارے میں جو کچھ بھی بیان دیا ہے ہمارے وزیر موصوف نے، وہ حقائق پر مبنی نہیں ہے۔ اور یہ جیسا کہ بھی آپ نے خود فرمایا کہ یہ آرڈیننس میں باقاعدہ لکھا ہوا ہے، اس کی جو سیکشن نمبر 10 میں، کہ یہ جو ہے کمیشن یہ خود مختار اٹانومس باڈی ہے جو کہ پرائم منسٹر کے اندر اور ان کی زیر نگرانی کام کرتی ہے۔ تو یہ جو کہنا ہے یہ بالکل درست نہیں ہے کہ یہ وزارت تعلیم کے اندر ہے۔ اور جب میں چیئرپرسن تھی اپنی کمیٹی کی، تو جب بھی میٹنگ ہوتی تھی اسٹینڈنگ کمیٹی کی، تو اس میں وزارت تعلیم کو اطلاع دے دی جاتی تھی کہ یہ میٹنگ ہے اور یہ ایجنڈا ہے، لیکن ان میں سے کوئی شخص آتا نہیں تھا۔ اور اگر کبھی ان کے سیکرٹری آ جاتے تھے، خود ان کے اگر منسٹر صاحب بھیجنا پسند کرتے تھے تو وہ آ جاتے تھے، وہ بھی اس لیے کہ وہاں پہ جو کچھ بھی ہوا ہے تو اس کی ان کو نالج ہو، اور نالج بھی اس لیے ہو کہ پارلیمنٹ میں جب سوالات ہوتے ہیں تو اس کے جواب دینے کے لیے جو وزیر موصوف ہوتے ہیں، وزیر تعلیم، وہ جواب دیتے ہیں۔ اچھا رازینہ صاحب، ایک لاسٹ میرا آپ سے کوشچن یہ ہے کہ صرف اتنا مجھے بتا دیجئے، لیکن ایجوکیشن منسٹر کا یہ کہنا تو درست ہے نا کہ منسٹری آف ایجوکیشن آپ کو ایچ ای سی کو فنڈ کرتی ہے، کیا یہ بھی صحیح نہیں ہے؟ جو ہے بجٹ کی ان کے تھرو آتی ہے، وزارت تعلیم کے تھرو، اور نہ ہی وہ کبھی یہ ہے کہ وہ اس کے انڈر ہے، بلکہ یہ ایک اٹانومس باڈی ہے خود مختار۔ بہت شکریہ آپ کا ہمیں جوائن کرنے کا بہت شکریہ۔ آپ یہ کہ نہ وہ کہتی ہیں کہ نہ تو ہائر ایجوکیشن آف کمیشن آف پاکستان کی فنڈنگ آتی ہے منسٹری آف ایجوکیشن سے، نہ وہ ان کے ماتحت ہے، وہ اسٹریٹ پرائم منسٹر کو اکاؤنٹیبل ہے، کانسٹیٹیوشنلی انڈیپینڈنٹ خود مختار ادارہ ہے۔ ہم نے یہ بھی ہمیں پتہ چلا کہ چیئرمین ہائر ایجوکیشن آف کمیشن آف پاکستان کا اسٹیٹس ایک فیڈرل منسٹر کی طرح ہے، وہ کانسٹیٹیوشنلی اپوائنٹڈ ہیں، جس طرح سے چیئرمین کمپٹیشن کمیشن آف پاکستان ہوتے ہیں، جیسے چیئرمین فیڈرل پبلک سروس کمیشن ہوتے ہیں، 4 ایئرز کا ان کا مطلب ہے۔ یہ کیا کہہ رہے ہیں ایجوکیشن منسٹر آپ کے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ڈاکٹر صاحب، یہ بڑا سیدھا سادہ اور کلیئر ایشو ہے، اور میری بہن نے اینڈ میں گھما پھرا کے اس کو اون بھی کر لیا۔ تو کیا کہا انہوں نے جس سے انہوں نے اون یہ کیا کہ ہائر ایجوکیشن کمیشن ایک اٹانومس باڈی ہے، اس پہ کوئی دوسری بحث نہیں ہے، یقیناً ایک آرڈیننس کے تحت اس کو بنایا گیا۔ بے شمار اور ادارے ہیں جو ایز اے اٹانومس انسٹیٹیوٹ آپ نے ان کو ایگزسٹ کیا، کوئی نہ کوئی اس کے لیے پیرامیٹر ڈیفائن کیے اور وہ وجود میں آ گئے۔ اب وہ ادارے، کوئی ایسا انسٹیٹیوشن جو ڈائریکٹلی پارلیمنٹ کیا ہائر